बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप इधर आएँ। ये आपको पता है कि तकरीबन 3-4 महीने से एक साल से फेडरल एम्प्लॉइज़ की डिमांड्स थे और इस तरह सूबाई जो तंजीमें हैं उनकी भी डिमांड्स थे कि हमारे जो तनख्वाहें बेसिक तनख्वाहें हैं उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। कुछ लोगों का इनसे 200% ज़्यादा है, कोई 100%। हमारा इनके साथ फ़ाइनल फ़ैसला हुआ कि जो एवरेज निकाला गया उस एवरेज तकरीबन 60% फ़र्क है ये फेडरल एम्प्लॉइज़ के बीच में। उस पर फैसला हुआ कि 60% का 40% इनको देंगे, वो तकरीबन 24% बनता है। लेकिन हमने फ़ैसला किया है इनसे मिलके कि हम इनको एडॉक रिलीफ 25% का सारे फेडरल एम्प्लॉइज़ को देंगे। और साथ साथ जो सूबाई यहाँ पर तंजीमें हैं उनकी भी डिमांड्स है। आज भी प्राइम मिनिस्टर ने दोनों चीफ मिनिस्टर से बात की, मैं वहाँ मौजूद था। उनको उन्होंने ख़ुद डायरेक्शन दी है कि ये आपका मसला है, इनको इधर नहीं आना चाहिए और वापस जाके इनसे बैठें और जो फ़ैसले हम करेंगे आप भी इनके साथ मिलकर फ़ैसले कर लें। तो हम एक डायरेक्शन देंगे सूबाई हुकूमत को कि ये फ़ैसले यहाँ पर वफाक से हो चुके, तो आप भी अपने एम्प्लॉइज़ के बिठाएँ और जो फ़र्क है तनख्वाहों में उसको डील करें, तो इंशाल्लाह वो मसला सूबाई सतह पर हल हो जाएगा। और हम उनको रिकमेंड भी करेंगे, डायरेक्शन भी देंगे ताकि इनकी तकालीफ ख़त्म हो जाए। दूसरा फ़ैसला इनके साथ अपग्रेडेशन का हुआ है। तो जो हमारे सूबे में KP में या पंजाब में उस तर्ज पर इन सब के लिए अपग्रेडेशन का फ़ैसला किया गया है और ये जून बजट से के बाद शुरू हो जाएगा और इनको वो सहूलत भी मिलना शुरू हो जाएगी। दूसरा इनका एडॉक रिलीफ, वो भी इंशाल्लाह इनके पे स्केल में जून बजट में मर्ज हो जाएगा और उसमें भी काफ़ी इनको जो स्केल में एडॉक रिलीफ मिलेगा वो भी इन एम्प्लॉइज़ को उनका फ़ायदा पहुंचेगा और ये इन लोगों की डिमांड थी। तीसरा टाइम स्केल का सूबों में किसी सूबे में हो चुका है, किसी में हमारे सूबे में हो चुका है, तो उस तर्ज पर भी हम इनको टाइम स्केल का अप्रूवल देंगे। लेकिन फ़ैसला ये होगा कि उसका तरीक़ाकार बनाना पड़ेगा कि किसने प्रमोट होना है, किसने नहीं होना। कोई जो काम करता है उसको ज़्यादा मौका मिलना चाहिए, जो हड हराम है उसको मौका नहीं मिलना चाहिए। तो मिलकर हमने इस पर एक पॉलिसी बनानी है और उस पॉलिसी पर इंशाल्लाह उस पर भी अमल दरामद जो है जून बजट में हो जाएगा। इस वक्त इमीडिएट जो है आज फाइनेंस से हम नोटिफाई करा देंगे। इमीडिएट जो रिलीफ है एडॉक रिलीफ, ये जब तक पे कमीशन का फ़ैसला नहीं आएगा तब तक ये जारी रहेगा और जब पे कमीशन का फ़ैसला आ जाएगा फिर हो सकता है उसमें बेहतर हो जाए और सारे मुल्क के लिए फ़ैसला होगा। तो ये सारे फ़ैसले हमने मुत्तफ़िका तौर पर किए। मैं इन फेडरेशंस की और जो फेडरल एम्प्लॉइज़ है, सूबाई एम्प्लॉइज़ है, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और हम इस बात पर भी माज़र ख्वाह है जो कल जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। तो कुछ सब्र आप लोगों को भी करना चाहिए था क्योंकि हमने आपसे कहा था कि हम पूरा ज़ोर लगा रहे हैं कि आपका मसला हल करें। तो कभी कभी देर हो जाती है, तो देर का ये मतलब ही नहीं था कि हम आपका काम नहीं करें। तो मैं सबको मुबारक देता हूँ, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि बहुत एहसन तरीके से ये मसला हल। मोहम्मद अली साहब मुख्तसरन और फिर 30 सेकंड में। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ बिलखुसूस वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का, जिन्होंने इसमें बहुत दिलचस्पी ली और जो मदीना की रियासत का कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया उस पे आज उनकी हुकूमत ने अमल किया है और साथ साथ सब्र का मुजाहरा किया हमारे मुलाजमीन ने, सरकारी मुलाजमीन ने सब्र इस्तिकामत का, उसको भी अप्रिशिएट करता हूँ। जो हमारी यूथ के लिए उनका भी एक मैसेज है कि आप एक जायज़ मकसद के लिए कोशिश करें, पुरअमन रहें। कल एक दिन ऐसा रहा पूरी इस तहरीक में मेरे ख्याल में जिसमें कुछ अच्छे मनाज़र देखने को नहीं मिले। अदरवाइज़ आपकी तहरीक मैं अप्रिशिएट करता हूँ, आपकी पुरअमन तहरीक रही और ये मैसेज है सब लोगों को कि पुरअमन तहरीक चलाएं। जो इमरान खान साहब का भी मैसेज था कि आपका राइट है अपने इश्यूज़ के लिए। और पहली बार हुआ है माजी में लोगों ने तनख्वाहें बढ़ाई हैं लेकिन बुनियादी तब्दीलियाँ इमरान खान लेके आ रहे हैं कि अपग्रेडेशन हो रही है आपकी और डिस्पैरिटी ख़त्म हो रही है कि एक आदमी फ़र्ज़ करें 20,000 ले रहा है, दूसरा 80,000 ले रहा है। क्यों इतना फ़र्क है? ये फ़र्क मिटाने इमरान खान आया है, तफरीक मिटाने आया है। दो नहीं एक पाकिस्तान की बात इमरान खान करते थे। और साथ मैं अप्रिशिएट करता हूँ शेख रशीद साहब और खटक साहब
مجھے پتا ہے شیخ صاحب پوری رات نہیں سوئے، کل رات خٹک صاحب بھی نہیں سوئے کیونکہ آپ کے فکر میں تھے. میں دوبارہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں تمام ملازمین کو بھی، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر سے لے جائے، اور یہ جو فیصلے آج ہم نے کیے ہیں اللہ اس میں پائیداری و استقامت لے کے آئے. اور ساتھ ساتھ جو ہماری انتظامیہ ہے انہوں نے اس کو تقریباً 1 سال سے وہ ڈیل کر رہے ہیں، تو کچھ تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جاتی ہے، لیکن انہوں نے، میں اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں اپنے ڈپٹی کمشنر کو، اپنی انٹیریئر منسٹری کے سٹاف کو، سب کو میں اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں، خاص کر اپنی پولیس کو. آپ لوگوں نے بڑی کوشش کی. کل کا جو واقعہ ہے کوشش کریں گے کہ اس طرح کا کبھی پھر نہ ہو جائے. شکریہ. اچھا، اس میں ایک بات ہے کہ یہ جو پے اسکیل ہے ایڈاک، یہ 1 گریڈ سے لے کر 19 گریڈ تک ہے. اور دوسری ہے کہ جو ہماری ہیلتھ ورکرز ہیں پنجاب کی، کے پی کے، ان کے بھی کئی مسئلے ہیں، انشاءاللہ اس کو بھی ٹیک اپ کریں گے اور ڈائریکشن اس پہ بھی دیں گے. سر یہ جو کل کا ایک منٹ دیکھیں، ہم وہ سر بتا دیں. آج جو یہ فیصلہ ہوا ہے اس کی باقاعدہ شیخ حفیظ صاحب سے بھی میں نے ملاقات کر کے اس کی اپروول لی ہے، فنانس سیکرٹری صاحب سے بھی، اور خود میں پرائم منسٹر صاحب کے پاس چل کے گیا کہ یہ ہمارے محنت کش لوگ ہیں، یہ 1 سال سے اس مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں. سو 1 سے لے کے 19 گریڈ تک ان کو 25% کا یہ جو الاؤنس ہے یہ دیا جا رہا ہے، اور ان کے ساتھ ہم رابطے میں رہیں گے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ان سے رابطہ قطع کرنے چل رہے ہیں، اور 20، 21، 22 کی تنخواہوں کا اضافہ بھی بجٹ میں کیا جائے گا. اور انشاءاللہ تعالی جس طرح ابھی پرویز خٹک نے کہا کہ جو ان کی باتیں رہ گئی ہیں، جن کا فیصلہ یہ کیا ہے جون کے بجٹ میں ہوگا، وہ بھی مکمل ہوگا. اور اچھی بات یہ ہے کہ ہماری بڑی مثبت بات چیت جو ہے وہ ٹی ایل پی سے بھی چل رہی ہے، اور آپ کو گاہے بگاہے زحمت دیتے رہیں گے. 3 سوال آپ کر سکتے ہیں. تو باقی لوگ تو متاثر ہوئے ہوئے، لیکن وہاں پر جو پولیس کا عملہ تعینات تھا وہ بھی اس سے شدید متاثر. جب شیلنگ دیکھیں جی بیٹے، آج کل کی کیبنٹ میں ان کو پیسے دے رہے ہیں تاکہ یہ اس قسم کے سامان کو خرید سکیں جس کی کہ یہاں بڑی قلت ہے. سو اس کیبنٹ میں ان کے لیے ایک بجٹ رکھ رہے ہیں، پولیس کے لیے، فوج کے لیے، رینجرز کے لیے، اور جو ایف سی اور رینجرز میرے نیچے ہیں، انٹیریئر منسٹری کے نیچے ہیں، ان کا بجٹ اس کیبنٹ میں جا رہا ہے تاکہ ان کو زیادہ پیسے ملیں. یہ بتا دیں کہ یہ جو تنخواہیں میں اضافہ ہو رہا ہے یہ صرف سیکریٹریٹ کے ملازمین کے لیے ہے؟ فیڈرل ملازمین کے لیے اور سیکریٹریٹ کے ملازمین کے لیے. لاسٹ کوشچن. اس کا آئی ایم ایف پہ کیا فرق پڑے گا؟ بس اس کا سوال نہ کریں، جو پڑے گا اللہ مدد کرے. ایک اور بات بتا دیں کہ اسلام آباد کے شہری اس وقت سخت مشکلات سے دوچار ہے. آپ نے اتوار بازار کے سامنے، لال مسجد کے سامنے سڑک بند کی ہوئی ہے، کل بھی وہ خواتین نکلی ہوئی تھی. دیکھیں، آپ ہمیشہ ایسے سوال کرتے ہیں، میرے احترامی بھائی ہیں. جو بھی شخص قانون کو ہاتھ میں لے گا، قانون دیکھیں میری بات سن. اب آپ نے سوال کر لیا نا، آپ کا رائٹ ہے کہ آپ سوال کریں، میرا رائٹ ہے کہ میں جواب دوں یا نہ دوں. میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں، بہت احترام بخشیں گے ہر اس آنے والے کو جو آدمی قانون کو ہاتھ میں لے گا. قانون اس کو قانون کے ہتھ کنڈے سے طاقت سے ڈیل کرے گا. تھینک یو ویری مچ. سر جو قانون وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، پرویز خٹک اور محمد علی جان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی اور یہ کہا گیا کہ سرکاری ملازمین کی جانب سے جو مطالبات پیش کیے گئے وہ منظور کر لیے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ تنخواہوں میں اضافہ بھی کیا جائے گا، اور سرکاری ملازمین کی جانب سے مطالبہ یہ بھی کیا گیا کہ اپ گریڈیشن کی جائے، اس پر بھی غور کیا گیا، اور اڈہاک ریلیف بھی ان تمام سرکاری ملازمین کو دیا جائے گا. جون بجٹ سے یہ تمام مطالبات جو مانے گئے ہیں یہ پورے کر لیے جائیں گے. ان تمام مطالبات کا جو مذاکرات ہوئے وہ مذاکرات کامیاب ہوئے، اور جو مطالبات مانے گئے ہیں ان مطالبات کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بھی جاری کر دیا جائے گا.